अस्सलाम अलैकुम। ओए मेरा ग्राई तो बड़ा रंग साज और रंग बाज निकला है यार। एडा वड्डा फ्रॉड, और वो भी इतना छुपा के। ओए होए होए मेरा ग्राई, मैं तेरे तो ए तवक्को नहीं सा कर सकता। जरा थोड़ी तो कर सकता सा कि मैं तेन बचपन तो जानना कि तू इस तरह का बंदा है, बाल टेम्परिंग करता रहा है और इस तरह के तुम फ्रॉड करते हो। अपनी जेब से 1 रुपए की चाय की प्याली नहीं पिलाते और दूसरों की जेब के ऊपर आपकी नज़र होती है, जेब के ऊपर। जैसे कल मैंने कहा था कि नोट विखा मेरा मूड बने। आप कसम खुदा की, आपको मैं सही कह रहा हूँ, इमरान को जो बंदा भी मिलता है, हाथ मिलाता है ना, उसकी हिस्ट्री या तो शहबाज गिल और ये जो आगे उसने टाउट रखे हुए ना फवाद चौधरी, ये बताते हैं कि ये मिलियनियर है, ये फैक्ट्री वाला है। तो नियाजी कहता है आ मेरे नाल इत्थे तस्वीर बना थे, बस उसका और कोई मतमय नज़र ही नहीं है। ये जो उसने खैराती अस्पताल वगैरह ये बनाए हुए हैं, उससे भी ये पैसे लेता है ना यार। इतनी लेविश जिंदगी गुजार रहे, कैसे गुजार रहे। लेकिन मेरा ग्राई एडा फराडी निकलेगा, एडा फराडी। ओ माय गॉड। मेरा ख्याल है नियाजी साहब, मैनू हुण तेन खुद ही मियाँ वाली छड़ के आना पैना है। ते कमीज तेरी काली ते सोने फुल्लां वाली, ते भावें वसे तू वलैत, असा करनी नहीं रहत, तेनू लैके जाना मियाँ वाली। ठीक है यार, हद कर दी है इसने कसम। सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। और कल मसनूई हंसी, कैसे वो हंस रहे थे फवाद चौधरी और फरूख हबीब, और ये मसनूई हंसी, वो खसियानी बिल्ली खंबा नोचे। इन्होंने तो हद कर दी है यार। इमरान को अपने अकाउंटों को नहीं पता जो उसने अपने अकाउंट दस्तखतों से खोले हैं। 2 अकाउंट वो हैं जो कहता है जी मैनू नहीं पता है मैं खोले ने कि नहीं। हाँ, तू तो कन्ना वाले पासों खाने है ना, इंज इंज कन्ना वाले पासों खाने, तेनू तो पता ही नहीं कि मुंह है किथे। फिर 13 अकाउंट जो छुपाए गए हैं, 13, वो मियाँ रशीद वगैरह के वो सारे। ओ भाई, ये क्या कौम से ड्रामा किया है। फिर 300 350 कंपनियों से तुमने पैसा लिया जिससे तुम कानूनी तौर पे एक कंपनी से भी नहीं ले सकते। फिर 34 गैर मुल्की शख्सियात, जिसमें वो इंडिया की सुमिता और वो इसराइल का फिलिप या कौन है वो, और इस तरह के। यार तुम्हें शर्म ही नहीं आई। तूने जिधर से आया है तूने क्या, आओ भाई आओ, आंधे आंधे जाओ, आंधे जाओ, आंधे जाओ। और ये तो हिसाब है 2008 से 13 तक का। अब सुन लो मेरी बात, 2008 से 13 तक। अभी उसकी पार्टी शुरू नहीं हुई थी। 8 में इसके पास 1 सीट थी, मियाँ वाली 1 सीट। 13 में इसके पास मेरे ख्याल 30 सीटें थी या 32 सीटें थी 13 में। ठीक है, नहीं इससे भी कम थी वो 18 में। तो बात ये है कि पार्टी तो इसकी उसके बाद शुरू हुई है। पहले अगर 1 लाख रुपया आ रहा था ना चंदा, उसके बाद 1 करोड़ आना शुरू हुआ है। उसका हिसाब कौन लेगा। अकबर एस बाबर साहब एक पिटीशन और दायर करें। उधर मेन घपले उधर है, उधर के तो घपले होंगे ना, तो ये खुद ही बर्दाश्त ही नहीं कर सकेंगे, इतने घपले निकलेंगे। क्योंकि पार्टी में लोग उस वक्त शामिल हुए, ये इसमें अलीम खान के पैसे नहीं हैं, इसमें जहांगीर तरीन के पैसे नहीं हैं, इसमें जनाब वो मोहसिन बेग के पैसे नहीं हैं, इसमें तो बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं। भाई इसकी पार्टी तो शुरू ही 8 के बाद हुई थी। तौबा तौबा, ओए नियाजिया, तू तो साड़ी मिट्टी पलीत करती सारे मियाँ वाली आलों दी, सारे मियाँ वाली आलों दा तू मिट्टी पलीत की थी और रिकॉर्ड तोड़ देते ने सारे सियासतदानों ने। कल नवाज शरीफ ने कहा है ना कि मुझे इसलिए निकाला गया कि मैंने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, मेरी मर्जी है बेटे से मैं लूँ या ना लूँ। उन्होंने कहा जी तुसी इसका जिक्र नहीं किया। तो ये तो कब्र तक नहीं बच सकता अगर इसके ऊपर सही तहकीकात हो तो। सही तहकीकात होनी चाहिए। अब ये तो ड्रामा इसका आ गया, कौम के सामने आ गया। अब ये योम तशक्कुर, कल ये योम एहतजाज मना रहे हैं नून लीग वालों को। खुदा के लिए मैं मशवरे दे दे के थक गया हूँ। कल आप भी हल्ला गुल्ला करें और योम तशक्कुर मनाएं और कहें कि यहूदी एजेंडा नामंजूर, यहूदी एजेंडा ठा, गैर मुल्की एजेंडा ठा,
امریکہ کی غلامی ٹھا، یہ والا کریں عمران خان کے اوپر پروگرام، 2-3 پروگرام تو کریں، نہیں بنتے کریں، کل پھر یہ میڈیا پہ چھایا ہوا ہوگا، میڈیا پہ یہی نظر آتے ہیں ہمیں، ڈبو اور یہ سارے آتے ہیں، آپ کیوں نہیں کرتے یار، آپ کیوں نہیں کرتے؟ مریم نواز صاحبہ آپ کریں، یہ آپ کو میں بھی مشورے دے رہا ہوں اور لوگ بھی مشورے دے رہے ہیں، ہم آپ کو مشورے دیتے ہیں جب ہمیں مشورے نیچے سے ملتے ہیں تو اس کا یوم تشکر منائیں کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ابھی مزید نقصان سے بچا لیا ہے۔ فارن ایجنڈا تو یہی تھا کہ جی ایٹمی رول بیک کرو، ایٹم رول بیک کرو، ایٹم بم ختم کرو، اور یہودیوں کی اور جو قسمیں ہیں وہ پوری کرو، اور یہ سارا یہ تھا سر جی، یہ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ابھی بچت کر دی ہے۔ اب اتنی چیزیں سامنے آ گئی ہیں، اب کیا ہوگا؟ اب جناب سب کام شہباز شریف کے اوپر ہے، میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں۔ اس کو ہمت اگر کوئی اللہ تعالیٰ دے نا تو اب وہ ایسا دانت کے نیچے آیا، کہتا ہے چک دے تھلے آ گیا نیازی صحیح، ایسا آیا ہے کہ اس کی نسلیں یاد کریں گی، یہ اتنا پھنس گیا ہے، اتنی کہاں سے بچے گا؟ جتنے الزام تھے، 4 تھے 5 تھے، سارے کے سارے ثابت ہو گئے۔ الیکشن کمیشن نے کہا یہ سب ڈرامے باز ہے۔ ابھی تو جناب اس کے کریکٹر کے پڑے ہیں سیتا وائٹ والے، کوئی نکالنے والا نہیں ہے، میں آپ کو یہ بتاؤں قسم سے، کوئی نکالنے والا نہیں ہے۔ عام بندہ افتخار چودھری صاحب نے نکالے تھے نا، وہ مقابلہ نہیں کر سکتے اس مافیا کا۔ یہ ڈان ہے، مافیا ہے، بہت بڑا سکیم ہے، اس کا سارا پروگرام۔ اس نے پوری فراڈ کی ایک بازار گرم کر رکھا ہے، فراڈیوں کا ٹولہ اکٹھا ہو گیا ہے، جس نے مذہبی طور پہ بھی اس نے اپنے رنگ میں لے لیا ہے سب کو مذہبی طور پہ۔ تو اب شہباز شریف کو جناب ہمت کون دے گا کہ ایسے تکے دیں ہمت والے؟ میرے خیال ہے 2 بکرے کالے ذبح کریں شہباز شریف کی ہمت کے لیے، کرنے چاہیے نا، تاکہ اس کو ہمت ہو، ورنہ اس کو کہیں سے بھی فون آ گیا نا، اس نے ریفرنس ہی دائر نہیں کرنا۔ ریفرنس دائر کریں اور اس میں 2 مطالبے رکھیں، ریفرنس تیار کریں 3-4۔ ایک تو پارٹی پہ پابندی، عمران خان کو سزا، اور تحریک انصاف کی رجسٹریشن وغیرہ کی سارا یہ انتخابی نشان سارا کچھ ختم، اور برآمدگیاں وغیرہ، ٹھیک ہے، یہ کریں۔ اور یہ کر کے تو مطالبہ کریں سپریم کورٹ کے کہ سپریم کورٹ کا فل بینچ اس کو سنے، فل بینچ یہ مطالبہ ہو، اور اگر فل بینچ نہیں سنتا تو پہلے 5 سینئر ترین جج، یہ بڑا ریزنیبل مطالبہ ہے، پہلے 5 سینئر ترین جج یہ کیس سنیں۔ یہ جو بندیال بیٹھا ہے نا، بندیال اس کا یار، یہ سب سے نیچے والوں کو اٹھا کے لیتا ہے اور وہ کہتے ہیں یس سر، یس سر، کیونکہ تازہ ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں یس باس، یس باس۔ اس میں بلائیں، ہم کسی جج کا نام نہیں لے رہے، پہلے سینئر 5، ٹھیک ہے کہ نہیں، پہلے سینئر 5 یہ والا کریں، اور اس کے بعد دیکھیں اس کے اوپر ہوتا کیا، اس کو بولنے پہ اس کی پابندی کریں۔ اب یہ جرم اس کے اوپر ثابت ہو گیا نا، ٹی وی پہ اس کی تقریریں ختم کریں، نواز شریف کی تقریریں بحال کریں، اپنا ای سی ایل میں اس کا نام ڈالیں، اپنے ای سی ایل سے نام نکلوائیں، مریم نواز کا نام نکالیں تاکہ وہ والد صاحب کو مل کے آئے۔ یہ بہت ضروری چیزیں ہیں، لیکن حکومت بہت سلو چل رہی ہے، سلو، اس کی سمجھ نہیں آتی کہ ان کو ہم کیسے تیز کریں، ٹھیک ہے۔ تو نیازی صاحب، آپ نے ہمارے میاں والی کا نام ڈبویا، ہوں بہتر ہے کہ تو لاہور اور اسلام آباد چھڈ کے اتھے میاں والی ہو شیرمان خیل محلے دے چلا جا، اتھے ہی رہ، ایک کھوتا ریڑی بنا لے، مزدوری کر تے حق حلال دی کمائی کر، اے تینوں تجویز ہے میری، ٹھیک ہے۔ پھر جتنے پیسے کھوتا ریڑی کی کمائی سے بنیں گے نا، اس کے پھر آپ تم شوکت خانہ میں دینا اور نمبل میں دینا پیسے۔ یہ اس نے بنیاد ہی غلط رکھی ہے، اس کی شوکت خانم کی اور اس کی نمبل یونیورسٹی کی بنیاد ہی لالچ کے اوپر رکھی ہے کہ میں پیسے کھاؤں گا۔ پھر کراچی میں شوکت خانم، پھر پشاور میں، یہ اس کو ختم نہیں ہونے دے گا، یہ چلاتا رہے گا، کیونکہ یہی اس کا انکم کا ذریعہ ہے، ٹھیک ہے۔
तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होती है।